सऊदी अरेबिया दुनिया में क्रूड ऑयल एक्सपोर्ट करने वाला दुनिया का सबसे बड़ा कंट्री है, जिसे ऑयल पावर हाउस भी कहा जाता है, और सऊदी इकोनॉमी का 70% से ज्यादा रेवेन्यू ऑयल से ही आता है। लेकिन अब सऊदी अरेबिया अपनी ऑयल बेस्ड इकोनॉमी को डाइवर्सिफाई करते हुए किंगडम में कई बड़े बड़े मेगा प्रोजेक्ट्स अनाउंस कर रहा है, ताकि इसकी इकोनॉमी ऑयल पर डिपेंडेंट ना रहे। जहां इन मेगा प्रोजेक्ट्स की बदौलत सऊदी इकोनॉमी डाइवर्सिफाई होगी, वहां इस कंट्री में एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज भी बढ़ेंगी और सऊदी अरब इंटरनेशनल मार्केट में एक बड़े ट्रेड और टूरिज्म सेंटर के तौर पर सामने आएगा, जिसका ड्रीम सऊदी रूलर मोहम्मद बिन सलमान ने सऊदी विजन 2030 की सूरत में देखा था। इस वीडियो में हम आपको सऊदी विजन 2030 के 8 मेगा प्रोजेक्ट्स के बारे में बताएंगे। नंबर 1, रेड सी प्रोजेक्ट। ये प्रोजेक्ट एक शानदार टूरिस्ट डेस्टिनेशन होगा जो जद्दा से 500 किलोमीटर दूर सऊदी अरब की वेस्ट कोस्ट में उमलूज और अलवाज के दरमियान डेवलप किया जा रहा है। इसे 2017 में अनाउंस किया गया था और 2019 पे इस पर काम शुरू कर दिया गया था। प्लान के मुताबिक यहाँ न सिर्फ 38,000 स्क्वायर किलोमीटर के 90 आइलैंड्स डेवलप किए जाएंगे, बल्कि 50 वर्ल्ड क्लास होटल्स जिनमें 8,000 से ज्यादा रूम्स होंगे। इसके अलावा 1,000 रेजिडेंशियल बिल्डिंग्स, 10 लाख स्क्वायर मीटर एरिया में 1 करोड़ 50 लाख से जायद प्लांट्स ग्रो किए जाएंगे, और इसके अलावा भी यहाँ बहुत कुछ होगा। इस प्रोजेक्ट की कंस्ट्रक्शन 2030 में मुकम्मल होगी और इस पर टोटल कॉस्ट $5 बिलियन होगी। ये टोटल 70,000 न्यू जॉब्स क्रिएट करेगा और सऊदी जीडीपी में एनुअली $6 बिलियन इंक्रीज करेगा, और एक्सपेक्टेड ये है कि 10 लाख टूरिस्ट सालाना यहाँ आएंगे। नंबर 2, सिंदाला। ये प्रोजेक्ट नियोम मेगा प्रोजेक्ट का एक हिस्सा है और प्लान के मुताबिक यहाँ एक 8,40,000 स्क्वायर मीटर एरिया में एक शानदार आर्टिफिशियल आइलैंड डेवलप किया जा रहा है। यहाँ 86 लग्जरी मरीना बोट्स, स्पोर्ट्स क्लब, वेलनेस एंड स्पा सेंटर्स, बीच क्लब्स, 3 लग्जरियस आउटस्टैंडिंग होटल्स, 88 विलास, 400 अल्ट्रा प्रीमियम स्वीट्स, 51 रिटेल आउटलेट्स, 300 सर्विस्ड अपार्टमेंट्स और शॉपिंग सेंटर्स होंगे। सिंदाला आइलैंड रेड सी के लिए एक मेन गेटवे के तौर पर काम करेगा। नंबर 3, अमाला। नियोम और सिंदाला की तरह ये प्रोजेक्ट भी सऊदी विजन 2030 का एक हिस्सा है, जो सऊदी अरब की नॉर्थ वेस्टर्न साइड पर रेड सी कोस्ट के साथ डेवलप किया जा रहा है। ये प्रोजेक्ट 2 फेजेस में कंप्लीट किया जाएगा। फेज 1 2024 में, जबकि फेज 2 2027 में कंप्लीट होगी। मुकम्मल होने के बाद ये अल्ट्रा लग्जरी टूरिज्म डेस्टिनेशन 900 शानदार रेजिडेंशियल विलास, 25 लग्जरी होटल्स जिनमें 3,000 से जायद शानदार रूम्स और स्वीट्स होंगे मुश्तमिल होगा। यहाँ हर किस्म की एंटरटेनमेंट एक्टिविटीज, स्पोर्ट्स, यॉट क्लब्स, मरीनाज, आर्ट एग्जीबिशंस और मॉडर्न रिटेल एस्टेब्लिशमेंट्स होंगी, और ये 100% रिन्यूएबल एनर्जी पर चलेगा। इस प्रोजेक्ट को बिल्ड करने की टोटल कॉस्ट $1.7 बिलियन होगी। नंबर 4, रियाद स्पोर्ट्स बुलेवार्ड। मार्च 2019 में सऊदी किंग सलमान बिन अब्दुल अजीज के हुक्म पर रियाद स्पोर्ट्स बुलेवार्ड प्रोजेक्ट को लॉन्च किया गया, जो रियाद की ईस्टर्न साइड में अल सुलाई वैली को वेस्टर्न साइड में हनीफा वैली के साथ कनेक्ट करेगा। ये 135 किलोमीटर का एक स्पोर्ट्स कॉरिडोर होगा, जो कि न सिर्फ सऊदी अरब बल्कि पूरे मिडल ईस्ट का सबसे बड़ा स्पोर्ट्स हब होगा, जहां साइकिलिस्ट्स के लिए 220 किलोमीटर लंबे ट्रैक्स, 16 फुटबॉल पिचेस, 30 बास्केटबॉल कोर्ट्स, 123 किलोमीटर लंबे हॉर्स ट्रेल्स, टेनिस एंड वॉलीबॉल कोर्ट्स, रनिंग एंड हाइकिंग ट्रैक्स, 48 गार्डन्स, 16 प्लेग्राउंड्स और 60 दूसरे स्पोर्ट्स वेन्यूज के साथ एक शानदार ग्लोबल स्पोर्ट्स टावर भी बनाया जाएगा। इसके अलावा 1 लाख स्क्वायर मीटर का ग्रीन रिबन, दुनिया का सबसे बड़ा सिटी पार्क, नेशनल थिएटर, आउटडोर सिनेमाज और आर्ट्स एकेडमी के साथ साथ एक कैनल और 75 लाख ट्रीज।
یہ سب ہوں گے اس مڈل ایسٹ کے سب سے بڑے ریاض سپورٹس بولیوارڈ میں، اور اسے بلڈ کرنے کی کاسٹ ہوگی $23 بلین۔ نمبر 5، آکسیگون۔ ریڈ سی میں سوئز کینل کے ساتھ ڈیولپ کیے جانے والا یہ دنیا کا سب سے بڑا انڈسٹریل سٹی ہوگا، جس کا آدھا حصہ لینڈ جبکہ آدھا حصہ پانی میں کنسٹرکٹ کیا جائے گا۔ کمپلیٹ ہونے کے بعد یہ انڈسٹریل سٹی نیو یارک سٹی سے 33 ٹائمز زیادہ بڑا ہوگا۔ یہ گلوبل مینوفیکچرنگ اور انڈسٹریل ڈیولپمنٹ کے ساتھ ایک ریولیوشنری لاجسٹکس ہب بھی ہوگا، جہاں فیکٹریز اور انڈسٹریز کے ساتھ ساتھ مینوفیکچرنگ سائٹس بھی بنائی جائیں گی۔ آکسیگون کا مین فوکس سسٹینیبل انرجی، واٹر انوویشن اور سسٹینیبل فوڈ پروڈکشن سمیت اسٹیٹ آف دی آرٹ ٹیکنالوجیز پر ہوگا۔ 250 اسکوائر کلومیٹرز کے اس انڈسٹریل سٹی کو بلڈ کرنے کی ٹوٹل کاسٹ $20 بلین ہوگی۔ نمبر 6، ٹروجینا۔ یہ نیوم کے ریجنل پلان کا ایک حصہ ہے جو گلف آف عقابہ کوسٹ سے 50 کلومیٹر کے ڈسٹنس پر واقع ہے۔ یہ ایریا تقریباً 60 اسکوائر کلومیٹرز پر پھیلا ہوا ہے اور 1500 سے 2600 میٹرز کی ہائٹ پر واقع ہے۔ مکمل ہونے کے بعد ٹروجینا ایک آئیکونک ماؤنٹین ٹورزم ڈیسٹینیشن ہوگی، جہاں ٹورسٹس اسکائنگ، سنو بوٹنگ، اسکوبا ڈائیونگ، ماؤنٹین بائیکنگ اینڈ کلائمبنگ اور آئس اسکیٹنگ جیسے ایڈونچرس سپورٹس بھرپور انجوائے کر سکیں گے۔ یہاں آرٹیفیشل مین میڈ لیک، ورٹیکل ولیج اور کئی الٹرا لگژری مینشنز، 9000 رومز اور اپارٹمنٹس پر مشتمل اسٹیٹ آف دی آرٹ ہوٹلز بنائے جائیں گے۔ مکمل ہونے کے بعد یہ مڈل ایسٹ ریجن کی ایک شاندار ماؤنٹین ٹورسٹ ڈیسٹینیشن ہوگی۔ نمبر 7، قدیہ۔ یہ ایک پبلک انویسٹمنٹ پروجیکٹ ہے جو کہ سعودی عرب کے لیے ایک سپورٹس، آرٹس اور انٹرٹینمنٹ ڈیسٹینیشن ہوگا۔ یہ ریاض سٹی سینٹر سے 40 کلومیٹر کے ڈسٹنس پر واقع ہے اور یہاں کئی انٹرٹینمنٹ فیسلٹیز جیسا کہ امیوزمنٹ پارکس، سپورٹس ایریاز، کار اینڈ بائک رائڈنگ پاتھس، اسٹیڈیمز، واٹر تھیم پارک، گولف کورس اور اسپیڈ پارک وغیرہ ڈیولپ کیے جا رہے ہیں۔ ورلڈ کا فاسٹسٹ، لانگسٹ اور ٹالسٹ رولر کوسٹر، لارجسٹ تھیم پارک، ٹالسٹ ڈراپ ٹاور اور موٹر ریسنگ سرکٹس بھی یہاں بنائے جا رہے ہیں۔ $1 بلین کی کاسٹ سے بلڈ کیے جانے والے اس پروجیکٹ کا ٹوٹل ایریا 334 اسکوائر کلومیٹرز ہے۔ نمبر 8، نیو مربع پروجیکٹ۔ شیخ محمد بن سلمان نے یہ میگا پروجیکٹ اناؤنس کیا جو کہ ورلڈ کا ایک لارجسٹ کمرشل ڈاؤن ٹاؤن ہوگا۔ پلان کے مطابق 1 لاکھ سے زیادہ ریزیڈینشل یونٹس، 9000 سے زیادہ ہوٹل رومز، میوزیمز، سینماز، تھیٹرز، ڈیزائن اینڈ ٹیکنالوجی یونیورسٹیز، ریٹیل سپیسز اور 80 سے زیادہ ڈفرنٹ کلچرل اینڈ انٹرٹینمنٹ وینیوز یہاں بنائے جائیں گے۔ اسی ڈاؤن ٹاؤن میں ایک کیوب شیپڈ اسکائی اسکریپر بھی بنایا جائے گا جس کا نام ہوگا دی مکاب۔ اس اسکائی اسکریپر کی ہائٹ، لینتھ اور وڈتھ 400 میٹرز ہوگی اور اسے دا جیول آف ریاض یا ریاض کا زیور بھی کہا جاتا ہے۔ کمپلیٹ ہونے کے بعد یہ نیو مربع پروجیکٹ سعودی عرب کی GDP میں 180 بلین سعودی ریال کا اضافہ کرے گا۔